बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द इस्लामिक मैसेज। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ पर भी होंगे बहुत खुश और मज़े में होंगे। आज फिर एक इस्तग़फ़ार मेडिकल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। एक बहन ने बताया कि इनका बेटा कुछ अरसे पहले नशे की आदत में पड़ गया था। वो कहती हैं कि पैसे की अल्हम्दुलिल्लाह कोई कमी नहीं है, और मेरा बच्चा जो है थोड़ा सा बड़ा हुआ और कॉलेज की लाइफ में जब जाने लगा, तो आपको पता है कि ऑब्वियसली बच्चे ज़रा थोड़े से जब पैसा वैसा हो हाथ में और किसी किस्म की घर में पाबंदी ना हो, तो थोड़ा सा बिगड़ भी जाते हैं। तो कहते हैं बस ये इसकी कंपनी कुछ ख़राब लड़कों की हो गई और इसने उठना बैठना कुछ गलत किस्म के लड़कों में शुरू कर दिया। पहले पहले तो हमें पता नहीं लगा कि ये नशा कर रहा है। शुरू में चूँकि शुरू के दिन थे तो उसने थोड़ा बहुत करता था नशा। फिर कहती हैं कि जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, पढ़ाई में इसका दिल नहीं लगता था और उसकी शिकायतें आने लगी हमें कॉलेज से। और हम जब इनके कॉलेज में गए तो इनके टीचर्स वगैरह ने बताया कि जी आपका बेटा जो है कुछ गलत कामों में हमें लगता है कि पड़ गया हुआ। कहती हैं पहले तो हमने यकीन नहीं किया कि ऐसे ही बस टीचर्स कह रहे हैं, बस ज़रा सा बच्चे की पढ़ाई से ध्यान इधर उधर हुआ। हालांकि हम फ़ीसें भी भर रहे हैं, तवज्जो भी देते हैं, बच्चा ट्यूशन भी लेता है, सब कुछ करता है। और लेकिन ये कि टीचर्स जो है ना कुछ शायद गलत बयानी से बात कर रहे हैं। कहती हैं खैर फिर मैंने भी नोटिस किया, उसके फादर ने भी नोटिस किया कि वाकई इसका पढ़ाई में कोई दिल नहीं लगता। सारा सारा दिन ये घर से बाहर गुजारता है और जब शाम में आता है तो उसकी हालत कुछ अजीब सी हुई होती है। तो कहती फिर हमने जब इसको इस पे नज़र रखनी शुरू की तो हमें पता लग गया कि टीचर्स बिल्कुल ठीक कह रहे थे। अब उनको ये तो नहीं पता था कि नशे की आदत में पड़ गया, लेकिन हमें पता लग गया कि इसने नशा करना शुरू कर दिया। कहती हैं कि जब हमने इससे पूछा कि भाई तुम इस तरह का कोई काम कर रहे हो, तो उसने बजाय इसके कि शर्मिंदा होता है या कुछ हमारे सामने को थोड़ा सा अदब लिहाज रखता है, लेकिन इसने बड़े उससे गुस्से में कहा हाँ मैं करने लग गया हूँ, आप क्या कर सकते हैं, कर लें जो करना है। कहती है मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान होगी। अब जाहिर सी बात है कि एक बच्चा मेरा इतना अच्छा पढ़ने में था और गलत कंपनी में बैठ गया। कहती कुछ गलती पेरेंट्स की भी होती है कि हमने इसके ऊपर बिल्कुल तवज्जो नहीं दी, आज़ादी दी हुई हर किस्म की। जब दिल चाह रहा है घर आ रहे हैं, जब दिल चाह रहा है घर से बाहर निकल रहे हैं, और खूब पैसा है, किसी चीज़ की कमी नहीं है। तो बस ये क्या कहती हैं फिर जाहिर सी बात है भुगतना तो था। कहती हैं हम बहुत परेशान हुए, हमने से बहुत दफ़ा बात करने की कोशिश की कि देखो तुम नशा छोड़ दो। कहती हैं पहले पहले तो हम सिर्फ ये चाह रहे थे कि इससे कुछ कम्युनिकेट करके मैं और उसके फादर जो है इससे बात करते थे, तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आता था, हाइपर हो जाता था और घर की चीज़ें तोड़ने लग जाता था और बदतमीज़ी करने लग जाता था। कहती हैं इस मसले का ये हल तो नहीं था। फिर कहती हैं कि हमने इसको बहुत ज़्यादा समझाने की कोशिश की, हमने हर बात इस्तेमाल कर लिया, हमने हर कोशिश इस्तेमाल कर ली कि ये जो है हमारी बात मान ले। और विल पावर देखें, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ लोग ऐसे बीमारियाँ ऐसी होती हैं जिनमें इंसान को विल पावर की ज़रूरत होती है। दवाइयों से ज़्यादा आपकी विल पावर काम आती है। और कुछ ऐसे बीमारियां या ऐसे गुनाह होते हैं या कुछ आप ऐसी अगर बुरी लत में पड़ जाते हैं, बुरी आदतों में पड़ जाते हैं, तो उसको छोड़ने के लिए, उसको छुड़वाने के लिए इंसान का अपना विल पावर जो है वही काम आता है। और जो लोग जिन लोगों के खुदा न खास्ता घर में कुछ ऐसे केसेस हो गए हैं कि कुछ लोग शायद जानते होंगे कि जो नशा जिस घर में कोई एक बंदा करता है, जो नशा करने वाले लोग हैं उन्हें खुद भी पता है कि जब वो नशा उनको छुड़वाना होता है ना, तो जब तक आपका खुद इरादा नहीं मजबूत होगा, आप खुद अपनी विल पावर से काम नहीं लेंगे। नशा एक ऐसी चीज़ है कि ये सिर्फ और सिर्फ विल पावर से छोड़ा जा सकता है। जितना मर्जी आप इलाज करवा लें, जब तक आप खुद नहीं चाहते ना इस काम को छोड़ना या इस चीज़ को, नशे को छोड़ना, तो जब तक आपको कोई भी डॉक्टर, कोई माँ बाप या कोई भी आपका जो है ना कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, जब तक आप खुद इरादा ना कर लें कि हाँ हमने इस बुरी आदत से अपना छुटकारा जो हासिल करना है। बस कहती हैं कि ये हमें जो है हमने बहुत कोशिश कर ली, हमने इसको मुख्तलिफ जगह पे इसका इलाज करवाया, हमने अपनी हर मुमकिन सर तोड़ कोशिश कर ली, लेकिन चूँकि इसकी अपनी विल पावर ही नहीं थी, ये चाहता ही नहीं था नशा छोड़ना, बल्कि ये मज़ीद जो नशे का शिकार होता गया और मज़ीद बुरी जो है लत का शिकार होता गया। कहती हैं कि हमने तो हर तरह का हरबा जब इस्तेमाल कर लिया, तो मैंने, चूँकि बाप ने तो कहा कि छोड़ो, जिस हाल में छोड़ दो, खुद ही देखा जाएगा जो होगा। लेकिन कहती मैं तो माँ हूँ ना, माँ का दिल तो फिर आप लोगों को पता है कि फिर वो माँ तो माँ ही होती है, और चाहे बच्चा अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन माँ के लिए तो सब बच्चे बराबर होते हैं। वो कहती मैंने हिम्मत नहीं हारी, तो मैंने अपने शौहर से कहा कि अब हमने हर हरबा इस्तेमाल कर लिया, हमने हर कोशिश कर ली, लेकिन जो है हमें इसका कोई नतीजा नहीं निकला। तो हमें ऐसा करना चाहिए कि हमें ना कोई रूहानी तौर पे जो है इसका इलाज करना चाहिए। तो उसके मेरे शौहर ये सुन के बहुत गुस्से में है कि रूहानी नशे का रूहानी इलाज कैसे होता है, जब तुम्हारा बेटा ही नहीं छोड़ना चाहता। तो कहती मैंने उन्हें कहा कि वो नहीं छोड़ना चाहता, कोई अलग चीज़ है, लेकिन अगर हम खुद अपने गुनाहों की, हो सकता है हमसे कोई ऐसी गलती हो, ऐसा गुनाह हो जिसकी हमें इस तरीके से सज़ा मिली है, तो हमें इस्तग़फ़ार का जो है विर्द करना चाहिए, हमें कसरत के साथ इस्तग़फ़ार करना चाहिए। कहती मेरे शौहर ये बात सुन के जो है वो बिल्कुल उन्होंने मुझसे मुत्तफ़िक़ हुए कि हाँ तुम ये बात तो ठीक है, ये हो सकता है हमारे अपनी किसी गुनाह की हमें जो है वो सज़ा इस सूरत में मिल रही हो, तो तुम बिल्कुल ठीक कहती हो, मैं इस्तग़फ़ार करना चाहिए। कहती फिर मैंने और मेरे शौहर ने इस्तग़फ़ार कसरत के साथ करना शुरू कर दिया। इसके अलावा मेरे बाकी जो बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं, इनके 3 बच्चे, मैं उनको भी बिठाया, उनको भी कहा कि भाई देखो ये इस तरह तो एक बंदा नशे की आदत में मुब्तला है तो उसका पूरा घर डिस्टर्ब हुआ है। तो फिर मैंने अपने बच्चों को भी कहा कि आप भी अपने भाई की नियत करके इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दो, हम कसरत के साथ इस्तग़फ़ार करते हैं। इसके अलावा हमारे घर में हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं, तो बाकी घर के लोगों को भी जब मैंने इस बारे में उनको बताया, तो उन्होंने कहा कि जी हाँ बिल्कुल
بالکل آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم بھی استغفار کرتے ہیں اس کی نیت سے کہ جلد از جلد بچہ آ جائے، کیونکہ اس کی وجہ سے پورا گھر ڈسٹرب ہوا ہے۔ کہتی ہیں شروع میں تو کوئی فرق نہیں پڑا، اب ہم کثرت کے ساتھ استغفار کر رہے تھے، گھر کا ایک ایک بندہ، ایک ایک فرد جو ہے وہ اس کی نیت کر کے جو استغفار کر رہا تھا کہ اللہ پاک اس کو جو ہے نیکی کا راستہ دکھا دے، اس کو کچھ ایسا ہو جائے، کچھ ایسا معجزہ ہو جائے کہ خود بخود نشے کی عادت کو چھوڑ دے۔ کہتی ہیں شروع کے تو 1-2 مہینوں میں ہمیں بالکل نہیں پتہ لگا، جیسے لیکن کہتی ہیں کہ جب تیسرا مہینہ شروع ہے نا، میں استغفار کرتے ہوئے 3 مہینے ہونے والے تھے، تیسرا مہینہ جب سٹارٹ ہوا تو میں نے دیکھا کہ میرے بیٹے میں خود کچھ چینجز آ گئی۔ مطلب یہ کہ وہ گھر سے پہلے ہر وقت باہر رہتا تھا، لیکن یہ کہ اس نے اب گھر کے اندر رہنا شروع کر دیا، اور وہ دوست اس کو بلانے بھی آتے تھے، اگر کوئی کال بھی آتی تھی یا اس کو کوئی باہر لینے آتے تھے تو وہ پہلے تو وہ ان کے بلانے سے پہلے ہی باہر نکل جاتا تھا اور ساری رات گھر نہیں آتا تھا۔ لیکن جیسے تیسرا مہینہ شروع ہوا، میں نے اس میں چینجز خود دیکھی، میں نے اس میں بہت پازیٹیو چینجز دیکھی کہ یہ باہر نہیں جاتا، جن لڑکوں کے ساتھ یہ اٹھتا بیٹھتا تھا اس نے کم کر دیا، کالیں بھی، ایون کہ اس نے اپنا موبائل ہی آف کر کے رکھ دیا، اور اس نے نا بالکل کٹ آف کر لیا تھا باہر نا، اور یہ گھر کے اندر ہی رہتا تھا۔ اوبویسلی جب گھر کے اندر ہی رہے گا تو پھر نشہ کرنے کے لیے کوئی اس کو دینے کے لیے نہیں آئے گا یا کسی سے لے گا نہیں۔ اور کہتی ہیں پھر کرتے کرتے میں نے دیکھا کہ ایک دن میرے پاس آیا اور مجھے کہتا ہے کہ میں نا خود اس عادت سے جان چھڑانا چاہتا ہوں، میں کیا کروں نا؟ تو کہتی میں نے اس کو، مجھے اتنا پیار اور میں اس کو گلے سے لگا لیا، اس کو کہا کہ دیکھو جب تک تم خود نہیں چاہو گے نا، جب تک کوئی دنیا کی طاقت تمہیں اس چیز سے، نشے کی لت سے تمہاری جان نہیں چھڑوا سکتی، جب تک تم خود اپنی ول پاور سے۔ کہتی ہیں پھر اس نے نا اس نے الحمدللہ اس نے ارادہ کیا کہ نہیں، میں آئندہ سے نشہ نہیں کروں گا، میرا آپ سے وعدہ ہے، میں پوری کوشش کروں گا کہ خود کو بدلنے کی۔ پھر اس نے نمازیں پڑھنی شروع کی، اور کہتی ہیں ماشاءاللہ کرتے کرتے اس نے گھر میں نمازوں کا اہتمام کرنا شروع کیا، اور پھر کرتے کرتے مسجد میں جانے لگے، اور جتنی اس کی بری کمپنی تھی اس نے سارے لڑکوں سے قطع تعلق کر لیا، کٹ آف کر لیا، اس نے اپنا موبائل بالکل تھرو آؤٹ بند کر دیا، اور اس نے باہر جانا بند کر دیا، اور یہ گھر میں رہتا تھا، اور گھر میں اس نے اپنا سارا وقت گزارنا، اور اس نے جو ہے نا وہ قرآن آیت کا اور قرآن کا بھی مطالعہ کرنا شروع کر دیا۔ اسی طرح کرتے کرتے یہ بہت زیادہ نمازی اور پرہیزگار ہو گیا، اور اب یقین کریں کہ ہم نے اتنے اس کے بہترین ڈاکٹرز کو علاج کرا، اتنے بہترین ہاسپٹلز میں اپنی حیثیت اور اوقات کے مطابق ہم نے اس کا علاج کروانے کی کوشش کی، لیکن وہاں اس کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ لیکن جب اس نے خود ارادہ کیا اور خود اپنا جو ہے اس نے ول پاور کا استعمال کیا تو اس نے نشے کی عادت کو چھوڑ دیا، اور کہتی ہیں کہ آج الحمدللہ اتنے سال ہو گئے بالکل یہ کسی بھی قسم کی ایسی، ایون کہ وہ اب سگریٹ بھی نہیں پیتا، اور کہتی ہیں کہ یہ صرف اور صرف استغفار کی بدولت ہوا، استغفار کی برکت سے اللہ پاک نے مجھے یہ موضوع دکھایا۔ میری زندگی کا سب سے بڑا موضوع نا، اس سے بڑا بڑھ کر میرے لیے اور کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ میرا بچہ نشے کی عادت سے اللہ پاک نے اس کی جان چھڑائی، اس کو نجات دلا دی، کہ میں نے استغفار کا اتنا بڑا موضوع اپنی زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ اور کہتی ہیں کہ آج تک ایون کہ ہم تو کر ہی رہے ہیں استغفار، میرے بیٹے نے بھی استغفار کرنا شروع کر دیا، اور اللہ پاک سے بہت زیادہ معافی مانگتا ہے، ہم سے بھی بار بار معافی مانگتا ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو بہت تنگ کیا، بہت پریشان کیا۔ تو جو لوگ کسی بھی مصیبت مشکل کا شکار ہیں، یا کسی بری عادت سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، یا کسی ایسے مرض میں مبتلا ہیں جس سے ان کو بہت زیادہ پریشان ہے، تو اگر آپ لوگ بھی استغفار کرنا شروع کر دیں، تھوڑا کریں یا زیادہ کریں، اپنی حیثیت اور اپنے وقت کے مطابق کریں، آپ دیکھیں گے کہ یقیناً آپ کو لازمی آپ کو فرق پڑے گا، اور آپ کامیابی کی طرف گامزن ہو جائیں گے۔ آپ کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو کہ ختم نہ ہو، یا اس کے آپ کی جان نہ چھوٹ جائے، بیماری ہے آپ کی، اس سے آپ کی جان نہ چھوٹے، کوئی ایسا مسئلہ، کوئی بھی بیماری، کچھ بھی کوئی آپ کو مسئلہ، آپ استغفار کرنا شروع کر دیں، آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کیسے پازیٹیو چینجز آپ کے اندر آتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان۔